व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज हम एक ऐसी अजीम हस्ती के बारे में बात करने वाले हैं जिनके बारे में मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई भी अनजान होगा। ठीक है, क्या खूब कहा है किसी ने, ज़माने की गर्दिशें माहवा साल के जाल बुनती रहती है, मगर वक्त के ऐना अयाम में नाम मालूम कितनी अजीम हस्तियों के चेहरे मसख हो जाते हैं। ठीक हो गया। लेकिन कुछ हस्तियां ऐसी भी होती हैं जिनकी माहवा साल की गर्दिशें उन पर असर नहीं डालती, और ऐसी ही अजीम हस्तियों में से एक अजीम हस्ती का नाम कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह है। जी हाँ व्यूअर्स, आज हम कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का जन्मदिन मना रहे हैं। आपको पता है कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह 25 दिसंबर 1876 को पैदा हुए थे। ठीक हो गया। एक अजीम शायर ने, नासिर काज़मी उनका नाम है, क्या खूब कहा है, आप हम तो हैं ज़मीं का बोझ, वो ज़मीं का बोझ उठाने वाले क्या हुए। क्या ही बेहतरीन अंदाज में उन्होंने कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह या किसी भी लीडर जो कि हमारे लिए मशले रहा है उनके लिए क्या खूब अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। ओके व्यूअर्स, अब हम कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की दनाई के कुछ फैक्ट्स मालूम करते हैं जो उनकी दनाई को साबित करते हैं, उनकी हाजिर दिमागी को साबित करते हैं। एक बार लंदन यूनिवर्सिटी में कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह अपने खाने का ट्रे लेकर एक प्रोफेसर के साथ बैठ जाते हैं। ठीक है, ये बात प्रोफेसर को अच्छी नहीं लगती। वो कहते हैं, कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को मुतवज्जे करके कहते हैं कि आपको नहीं पता कि एक परिंदा और सूर साथ बैठकर खाना नहीं खा सकते। तो कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने पुर इत्मीनान अंदाज में उन्हें जवाब दिया, आप परेशान ना हो, मैं इस टेबल से उड़कर आई शुड फ्लाई टू अनदर टेबल, आप परेशान ना हो। ठीक है, उनका कहना था कि मैं यहाँ से उड़कर किसी दूसरी टेबल में चला जाता हूँ, उड़कर। ठीक है, ये जवाब देखें, उड़कर, यानी कि वो अपने आप को परिंदा ज़ाहिर कर रहे हैं और उस प्रोफेसर को सूर कह रहे हैं। ठीक है ना, हालांकि प्रोफेसर ने इनको सूर कहा था। अच्छा, इसके बाद क्या होता है कि अगले ही दिन, क्योंकि प्रोफेसर को ये बात अच्छी नहीं लगी, वो फिर बदला लेना चाहता था। फिर प्रोफेसर साहब ने कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को कहा कि अगर रास्ते में एक बैग दनाई का पड़ा हो, यानी कि अक्ल का, और दूसरे बैग में पैसे हों, तो आप किसको उठाएंगे। तो कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने क्या खूब जवाब दिया, उन्होंने कहा कि मैं पैसों को उठाऊंगा, पैसों के जो बैग है उसको उठाऊंगा। अच्छा, फिर प्रोफेसर साहब तंजिया मुस्कुराए कि वो कहते थे आज तो फंस गया ये। ठीक है, लेकिन कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के पास जवाब तो था पड़ा। फिर वो कहते हैं, अगर मैं आपकी जगह पर होता तो मैं दनाई को चुनता, अक्ल वाला बैग उठाता। फिर कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने क्या खूब जवाब दिया, वो कहते हैं कि जिसके पास जिस चीज़ की कमी होती है ना, बंदा वो चीज़ उठाता है, वो चीज़। एक और दिलचस्प हम इनकी ज़िंदगी से एक वाक़या लेते हैं। एक बार कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह बम्बई से दिल्ली जा रहे थे किसी पार्लियामेंट के इजलास में। ठीक है, इसलिए उन्होंने ट्रेन का टिकट लिया फर्स्ट क्लास और खाली डब्बे में जाकर बैठ गए, क्योंकि उस वक्त वो खाली था। ठीक है, अभी वो बैठे ही थे कि एक नौजवान औरत आई, ठीक है, जिनके हाथ में एक छोटा सा बैग भी था, आकर बैठ गई उस खाली डब्बे में। कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह फरमाते हैं कि ट्रेन का सफ़र शुरू हो गया। ठीक है, मैं अखबार पढ़ने में मशगूल हो गया। फिर उस औरत ने कहा है कि मुझे 1000 रुपया दो, नहीं तो मैं ट्रेन की इमरजेंसी ब्रेक खींच लूँगी और फिर आप पर अपनी इज़्ज़त लूटने का इल्ज़ाम लगाऊंगी। ठीक है, ये सुनकर कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। ठीक है, 2-3 बार उस औरत ने ऐसा किया। ठीक है, लेकिन कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और अपने कानों पर हाथ रख कर कहा कि मैं, यानी कि अपने आप को शो करवाना चाहा कि मैं बहरा हूँ। ठीक हो गया। फिर कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी धनाई का सबूत देते हुए कहा कि ये लें पेपर और ये लें पेंसिल, मुझे लिख कर दें, यानी कि हाथ से इशारा किया कि इस पर लिख कर दें कि आप क्या कहना चाहती हैं। फिर उस औरत ने गुस्से में आकर पेपर पर लिख दिया कि मुझे 1000 रुपये चाहिए। ठीक है, 1000 रुपये दो, नहीं तो मैं आप पर इज़्ज़त लूटने का इल्ज़ाम लगा दूंगी।
ٹھیک ہے، یہ اس کا لکھنا تھا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا کہ اس کا یہ لکھنا تھا، میں نے ایمرجنسی بریک کھینچ لی، وہاں پر گارڈ آیا، میں نے گارڈ کو وہ پیپر دیا، ٹھیک ہے، اس طرح گارڈ نے پھر اسے حراست میں لے لیا۔ یہ چیک کریں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی دنائی کے بہت سے واقعات آپ کو اس کی زندگی سے مل جاتے ہیں۔ اس سے ملتا جلتا ایک اور واقعہ یاد آ گیا ہے۔ ایک بار قائد اعظم محمد علی جناح اپنے ڈرائیور کے ساتھ کسی سفر پر رات کو جا رہے تھے، ٹھیک ہے، راستے میں ان کو ایک لڑکی نے اشارہ کیا کہ رکیں، مجھے لفٹ چاہیے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ رات کا وقت ہے، اب اسے لفٹ دے دینی چاہیے، ٹھیک ہے، انہوں نے اسے کار میں سوار کر دیا، عورت بیٹھ گئی اور یہ اپنی سگریٹ میں مشغول ہو گئے، سگریٹ پینے میں مشغول ہو گئے۔ جب عورت کا یعنی کہ اپنا اسٹیشن آیا، عورت کی منزل آئی، عورت وہاں پر جا کر چیخنے چلانے لگی کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے مجھے زبردستی کرنے کی کوشش کی ہے، میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن قائد اعظم محمد علی جناح نے دنائی کا ثبوت دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ دیکھیں، میری سگریٹ پر ابھی وہ جو پول بنتا ہے، ٹھیک ہے، راکھ ابھی تک کھڑی ہے، اگر میں ایسی کوئی غلط حرکت کرتا، ٹھیک ہے، تو یہ اب تک گر جانی چاہیے تھی، لیکن یہ نہیں گری، یہ میری پاک دامنی کا ثبوت ہے۔ اس طرح انہوں نے اس عورت سے بھی پیچھا چھڑوایا اور اپنے جو ان پر بھونکنے والے تھے، ٹھیک ہے، ان کے بھی منہ بند کروائے۔ اوکے ویئرز، یہ تھے ان کی دنائی کے چند ایک اہم واقعات۔ ان کی زندگی ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے۔ اسی کے ساتھ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کہتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح ایک ایسی شخصیت ہیں، نہ تو ان کو خریدا جا سکتا ہے اور نہ ہی یہ خیانت کر سکتے ہیں۔ اب ہم کچھ قائد اعظم محمد علی جناح کی ایمانداری کو بھی چیک کر لیتے ہیں کہ وہ کتنا ایماندار تھے۔ یہ واقعہ آپ کو بتا دے گا کہ قائد اعظم محمد علی جناح اپنے پیشے سے، جو کہ وکیل تھے، جس سے کتنا لگاؤ رکھتے تھے اور کتنا ایماندار تھے، ٹھیک ہے۔ ایک بار ایک تاجر ان کے پاس آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرا مقدمہ آپ لڑیں۔ وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ آپ کی فیس کتنی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ میں فیس اکٹھی نہیں لیتا، میں فی پیشی کے 500 روپے لیتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن تاجر نے کہا کہ میرے پاس 5000 روپے ہیں، آپ 5000 روپے لے لیں اور میرا مقدمہ لڑیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، میرا اپنا ایک اصول ہے، ٹھیک ہے، آپ مجھے فی پیشی کے 500 روپے دیں گے تو میں آپ کا مقدمہ لڑتا ہوں، ادروائز آپ کسی اور کو ڈھونڈ لیں، ٹھیک ہے۔ پھر وہ تاجر نے کہا ٹھیک ہے، میں آپ کو 500 روپے دوں گا فی مقدمے کے، فی پیشی کے، ٹھیک ہو گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے 3 پیشیوں میں ہی اس کو مقدمہ جتوا دیا۔ اب قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے 1500 روپے کاٹ لیے، یعنی کہ 1500 روپے ان کو مل گئے، باقی بھی تاجر ان کو دینا چاہتا تھا، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا میں نے اپنا حق رکھ لیا ہے، اب میں اور قیمت لینے کا حقدار نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ اس طرح انہوں نے باقی رقم ان کو واپس لوٹا دی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش ہے اور یہاں پر اس شعر کا سننا اور میرا کہنا لازم بنتا ہے۔ کیا خوب کہا ہے کسی شاعر نے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، ٹھیک ہے۔ آج بھی ہم ایک ایسے محسن کی تلاش میں ہیں جو ہمارے ملک کو، جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح بڑی کاوشوں سے ہمیں دے کر گئے تھے، کو سنبھال سکے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی طرح ہمیں اپنے ملک کے لیے ایک باہمت، ذہین اور ایماندار لیڈر کی ضرورت ہے۔ امید کرتے ہیں کہ ہمیں بہت جلد ایسے لیڈر کا سامنا ہوگا جو واقعی ہمارے ملک کے ساتھ سنسیئر ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔